अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। हर वक्त दिमाग के अंदर गंदे ख्यालात क्यों आते हैं, और ये आते हैं तो इसकी क्या क्या वजह हैं, किन किन वजहों से ये ख्यालात आते हैं। और अगर दिमाग के अंदर गंदे ख्यालात आते रहें और हम गंदे ख्यालात के अंदर मुलव्विस होते रहें तो फिर उससे निकलने का तरीका क्या है और इससे किस तरह से हम छुटकारा पा सकते हैं। इन तीनों बातों को आइए आज की इस वीडियो के अंदर हम क्लियर करेंगे और दुआ करें अल्लाह तबारक व तआला से कि अल्लाह तबारक व तआला हम तमाम के जहनों को शैतान के शर से महफूज फरमाए और अल्लाह ताला अपने दीन से, अपने जिक्र से मोहब्बत करने की तौफीक अता फरमाए। इस वीडियो को दूसरों तक भी शेयर कीजिएगा क्योंकि ये हर किसी की प्रॉब्लम जो है वो बन चुकी है। ये परेशानियां अक्सर लोगों को आया करती हैं। उनके लिए भी दुआ करें अल्लाह तबारक व तआला उनको भी इस चीज से निजात अता फरमाए। देखिएगा हजरात, सबसे पहले तो हम यहाँ पर गौर करते हैं एक चीज पर कि दिमाग के अंदर गंदे ख्यालात आते क्यों हैं। देखिए, आजकल हर कोई शख्स जो है इस चीज से परेशान है। कोई शख्स नमाज के लिए खड़ा हुआ और नमाज के लिए जब उसने अल्लाह अकबर कहा ना तो उसके दिमाग के अंदर उस वक्त इस तरह के फिजूल गंदे ख्यालात आया करते हैं कि जिसका तसव्वुर वो नमाज से बाहर निकल के भी नहीं कर सकता। बड़े बड़े बेहुदा ख्यालात जहन के अंदर लोगों के आया करते हैं और लोगों का जो है माइंड सेट बन चुका है। जैसे ही वो नियत बांध के खड़े होते हैं, रुकू में होते हैं, सजदे में होते हैं, आंखें अगर उनकी जरा सी बंद हो जाएं तो उनको बड़े बड़े गंदे तस्वुर आया करते हैं। आखिर इस सब की वजह क्या है और इस सब का हल क्या है और ये क्यों आते हैं। देखिए, इसकी दो बड़ी वजहें हैं। पहली वजह तो यह है कि शैतान हमारे दिमाग के अंदर ख्याल डालता है और दूसरी वजह यह कि हम खुद गंदे ख्यालात की तरफ इन्वॉल्व होने की कोशिश करते हैं। चलिए नंबर एक को गौर से समझते हैं मुख्तसर अंदाज के अंदर। देखिए, शैतान इंसान को एक हिंट दिया करता है कि तू जो है इस तरह का सोच और इस तरह का कर। मिसाल के तौर पर फरमाया गया, हदीस के अंदर भी मफहूम मिलता है हमें कि जो खन्नास है, जो शैतान है, ये लोगों के दिलों पर जाकर के घुटने टेक करके, पैर जमा कर, अपने पंजे टेक करके बैठ जाया करता है और सिर्फ इतनी देर को दूर होता है जितनी देर बंदा अल्लाह का जिक्र करता है। जैसे जिक्र करके हटता है ये फिर वापस आकर के उस जगह पर लग जाया करता है। फरमाया गया कि दिल पर एक सूंड है शैतान की, उस सूंड को दिल पर जमाए रहता है और लगातार गंदे ख्यालात दिल के अंदर डाला करता है और जब अल्लाह का जिक्र होता है तो ये सूंड हटा लेता है, वरना ये सूंड अपनी चुपका करके रखता है। तो एक तो वजह ये हो गई कि शैतान दिमाग के अंदर गंदे ख्यालात डाला करता है। दूसरी चीज ये है कि इंसान खुद जो है अपनी तरफ से कोशिश करके गंदे ख्यालात अपने जहन में लाता है। जैसा कि आप देखते हैं, एक शख्स जो है आंखें बंद करके लेट जाता है और फिर वो चीजें सोचता है जो कभी वो कर ही नहीं सकता। ऐसे ऐसे गंदे ख्यालात आप देखते हैं। एक शख्स जो गरीब है वो अमीर देखने के सपने देखा करता है। एक शख्स जो भूखा है वो खाने के सपने देखा करता है। जिसको प्यास लगती है वो पानी के सपने देखा करता है और बार बार उसका जहन उस तरफ को जाता है। ठीक इसी तरह से जो शख्स नॉर्मली सब चीज से भरा हुआ हो, वो जब लेटता है तो जो चीज उसके पास नहीं है वो उस तरफ को अपना जहन बढ़ाता है। मिसाल के तौर पर अगर किसी की शादी नहीं हुई है तो वो गंदे गंदे ख्यालात किसी भी एक जो है नामहरम लड़की के लिए बना लिया करता है अपने जहन के अंदर। तो खुदारा इन चीजों से बचें, ये बहुत ज्यादा खतरनाक चीज है। अपने जहन को वहां तक ले जाने का जो गुनाह है वो भी आप पर पड़ेगा और जहन जो है वो गंदे से गंदा तर होता चला जाएगा। बहुत ज्यादा इसके अंदर गंदगी भर जाएगी। देखिए, किसी भी चीज को अपनी हैबिट बना लेना ये सबसे बड़ी गलती होती है इंसान की। अब जब एक शख्स की हैबिट बन चुकी है गंदे ख्याल जहन में लाने की कि जब भी वो अपनी आंखें बंद करता है, मिसाल के तौर पर जहन उसका सेट हो गया कि जैसे ही मेरी आंखें बंद होंगी तो उस वक्त में मेरे दिमाग में गंदे ही ख्याल आएंगे। उसने अपना लेट कर, बैठ कर, आंखें बंद करके गंदे ख्याल का एक जहन बनाया है। अब उसने नियत की, अल्लाह अकबर, नमाज के लिए खड़ा हो गया और सुरूर उसको आया कारी साहब की खिरात के अंदर, इमाम साहब की खिरात में, उसने आंखों को बंद कर लिया। अब माइंड सेट हुआ है पहले से ही कि जब भी आंखें बंद होंगी तो गंदे ख्याल आएंगे। अब जब नमाज के अंदर आंखें बंद की हैं तो कौन से पाक ख्याल आएंगे। ऐसी चीज, भले ही नमाज गंदी बुरी बातों से रोकती है लेकिन किस शख्स को, वो जो रुकना चाहता है, हिदायत उसी को मिलती है जो हिदायत पकड़ना चाहता है। जो शख्स रमजान का महीना देख करके मस्जिद में जाए और फिर ये सोचे कि नमाज मुझे गुनाहों से बचा ले, तो ऐसा नहीं होगा। उसको ये अहद करना पड़ेगा, उसको ये जिम्मा उठाना पड़ेगा खुद पर कि मैं बुरे कामों से बचूंगा। इंशाअल्लाह रमजान की बरकत से अल्लाह ताला मेरी मदद फरमाएगा, लेकिन उससे पहले ये कि मैं अपनी खुद की मदद करूंगा। अल्लाह ताला ने भी वाज़ेह फरमाया, इन्नल्लाह ला युगय्यिरु मा बिक़ौमिन हत्ता युगय्यिरु मा बिअनफुसिहिम, कि अल्लाह तबारक व तआला भी जब तक किसी कौम की हालत नहीं बदलता जब तक कि वो खुद अपनी हालत को चेंज न कर लें। तो हमें चाहिए कि हम अपने आप की हालत को चेंज करें। पहले इन गंदे ख्यालात का जो हमने दरवाजा खोला है उसको बंद करें। अब हमें आदत की सेट करना पड़ेगी कि जब भी हमारी आंखें बंद हो तो हम पाक साफ ख्याल लाएं। अब शैतान तो सिर्फ एक तीली दिखाता है, बाकी गैस का बटन आप खुद खोलते हैं। शैतान के बारे में तो यहां तक आया कि एक शख्स से मुलाकात हुई तो उन शख्स ने कहा कि भाई तू तो बड़ा अजीब आदमी है,
تو لوگوں کے درمیان میں فساد ڈلوا دیتا ہے. تو اس نے کہا میں کسی کے درمیان فساد نہیں ڈلواتا, میں صرف ایک تیلی دکھاتا ہوں, آگ لوگ خود بھڑکایا کرتے ہیں. اس نے کہا کیسے؟ تو کہا چلو میں تمہیں دکھاتا ہوں. وہ شیطان جو تھا نا ملعون, وہ لے کر کے گیا ایک حلوائی کی دکان پر, اور اس نے ایک جو ہے انگلی سے نکال کر کے جو شیرہ جل رہا تھا اس کو ایک دیوار پر لگا دیا. اب دیوار پر جب لگایا تو وہاں پر چیونٹیاں آنا شروع ہو گئی. چیونٹیوں کو دیکھ کر کے مکھیاں بھی وہاں پر آئیں. جب مکھیاں آئیں تو وہاں پر چھپکلی بھی آنے لگی. اب جب چھپکلی وغیرہ آئی تو وہاں پر پیچھے سے ایک بلی بھی آئی, جو حلوائی کی بلی تھی, وہ بھی چھپکلی کو دیکھ کر کے اس پر جھپٹنے لگی. اور اس کو باہر کھڑا دیکھ کر کے ایک کسی دوسرے شخص کا کتا آ کر کے اس کو لپٹنے لگا, اس کو مارنے لگا. اب وہ جب دیکھا کہ ہماری بلی کو نقصان پہنچا رہا ہے تو انہوں نے کتے کے ڈنڈا مار دیا, کتے کا سر پھٹ گیا, وہ مر گیا. اب جو دونوں, بلی کا مالک اور کتے کا مالک, ان دونوں کے درمیان میں لڑائی ہونے لگی. پھر آپس میں انہوں نے ایک دوسرے کا جو ہے سر پھاڑ دیا. اب اس کے بعد میں کیا دیکھتے ہیں کہ دونوں جو ہیں ان کو پولیس جو ہے اٹھا کر کے لے گئی, جیل میں بند کر دیا گیا. تو اب کیا ہوا, شیطان نے کہا دیکھو میں نے صرف ایک تیلی دکھائی, ایک میں نے ذرا سا شیرہ نکال کر کے دیوار پہ لگایا, باقی اس لڑائی کو طول کس نے دیا؟ اس لڑائی کو طول دیا ان لوگوں نے خود نے. میں اس میں کیا کر سکتا ہوں؟ تو یہی بات ہے کہ شیطان صرف ہمیں ہنٹ دیتا ہے, باقی ہمارا اپنا نفس, ہمارا خود کا دل جو ہے وہ ان گندے خیالات میں گھوم گھوم کر سیٹ اتنا ہو جاتا ہے کہ ہماری آنکھیں بند ہوں. یا جو بھی آپ ایک ہیبٹ بنا لیں گے نا اپنی, مثال کے طور پر اگر آپ کی ہیبٹ یہ ہے کہ جب بھی میں اکیلا بیٹھوں گا تب میں غلط سوچوں گا, اگر آپ نے لگاتار ایسا کچھ کیا ہے تو چاہے آپ مسجد کے اندر بھی اکیلے بیٹھے آپ کے ذہن میں گندے خیال آئیں گے. اس لیے جس چیز پر مائنڈ سیٹ ہو جاتا ہے نا, اس کو سیٹ ہی ایسا کریں کہ وہاں پر اچھے خیالات آئیں. آپ جب گندے تصورات کرتے ہیں نا ذہن کے اندر, تو اس میں کوشش یہ کریں کہ آپ اپنی آنکھوں کو بند کریں, اور آنکھوں کو بند کر کے اللہ اور محمد صلی اللہ علیہ وسلم ان کے ناموں کا تصور کریں, مدینہ شریف کا تصور اپنے ذہن کے اندر لائیں, کعبہ شریف کا جو ایک نا ویڈیو دیکھ دیکھ کر کے ذہن بن جاتا ہے اس کا تصور اپنے ذہن میں لائیں, اولیاء کرام کے واقعات کو اپنے ذہن میں پوری پوری کہانی جو ہے ان کی جو سنی ہے آپ نے, ان کو بنانے کی کوشش کریں. تو انشاءاللہ دل جو ہے وہ لرزے گا, اور آقا علیہ الصلوۃ والسلام کا گنبد خضرا جب تصور میں آئے گا تو دل جو ہے تڑپ اٹھے گا ایک دم سے. پھر جب بھی مسجد کے اندر آپ جائیں گے اللہ اکبر کہیں گے اور اپنی آنکھوں کو بند کریں گے, خدا کی قسم اللہ کا کعبہ نظر آئے گا, محمد کا روزہ نظر آئے گا. یہ کیا ہے؟ یہ وہ ہے کہ آپ نے مائنڈ کو سیٹ ہی ایسا کر دیا ہے کہ جب جب آنکھیں بند ہوں گی پیارے آقا کا جو ہے گنبد خضرا میرے ذہن میں آئے گا. جب یہ مائنڈ سیٹ ہو جائے گا تب انشاءاللہ بہت زیادہ فائدہ ہوگا. لیکن جب مائنڈ سیٹ خراب ہوگا تب جب تنہائی میں بیٹھیں گے غلط خیال آئیں گے. باقی ایک تیسری اور آخری چیز میں آپ کے سامنے عرض کر دوں, وہ یہ کہ اگر اس طرح کے خیالات آتے ہیں اور مائنڈ سیٹ خراب ہو چکا ہے تو پھر اس کو تبدیل کیسے کریں, اس چیز سے کیسے بچیں؟ تو دیکھیے اس کا ایک انف سولوشن یہ ہے کہ آپ قرآن مجید کی کثرت کریں, کثرت سے تلاوت کریں. اللہ تبارک و تعالیٰ فرماتا ہے الا بذکر اللہ تطمئن القلوب, آگاہ ہو جاؤ, وارننگ دی اللہ تبارک و تعالیٰ نے, الا آگاہ ہو جاؤ, اللہ کا ذکر ہی وہ چیز ہے کہ جس کے ذریعے دلوں کو سکون ملا کرتا ہے. جب اللہ کا ذکر ہوگا تو دل کو بھی ٹھنڈ پڑے گی, دماغ کو بھی ٹھنڈ پڑے گی. اور اس کے ساتھ ساتھ خاص طور سے قرآن مجید کے اندر بھی معوذتین کی تلاوت کریں, قل اعوذ برب الفلق قل اعوذ برب الناس, ان دونوں صورتوں کو کثرت سے تلاوت کریں ان کی. اور اس کے علاوہ اپنا جو ایک وظیفہ بنا لیں, اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم, اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم, اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم. اس کو جتنا ہو سکے اتنا زیادہ پڑھیں. شیطان سے اللہ کی پناہ چاہیں. اللہ تبارک و تعالیٰ اگر دل میں اخلاص ہے, نیت میں خلوص ہے, اور نیت جو ہے سچی ہے شیطان سے بچنے کی, وسوسوں سے بچنے کی, تو اللہ تبارک و تعالیٰ غیبی مدد فرمائے گا اور ہمیں شیطان کے فتنے سے محفوظ فرمائے گا. مولا تبارک و تعالیٰ سے دعا ہے اللہ تعالیٰ سارے مومنوں کو شیطان کے شر سے محفوظ فرمائے, اور اللہ تبارک و تعالیٰ ہم سب کی عبادتوں کو اپنی بارگاہ میں قبول فرمائے. آمین. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.